औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अक्सा इस्लामिक एजुकेशन के मुअज़्ज़ज़ सामईन व नाज़रीन और उम्मत मुहम्मदिया की मुक़द्दस माओ बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे अल्लाह के फजलो करम से खैर व आफियत से होंगे और दुआ गो हूँ कि अल्लाह पाक आपको सेहत और सलामती के साथ प्यारो मोहब्बत वाली, खुशियों वाली, इत्तफाक और इत्तेहाद वाली ज़िंदगी अता फरमाए और आपको कभी किसी का मुख्ताज ना बनाए, आमीन। सामाईन, आज मैं बहुत खास और मुजरब वजीफ़ा लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। आज का वजीफ़ा बहुत ही आसान और मुजरब है। इस अमल के करने से इंशाअल्लाह बफज़ले खुदा आपके तमाम काम सुलझ जाएंगे, तमाम बिगड़े हुए काम बनना शुरू हो जाएंगे, आपकी तमाम मुश्किलात आसानियों में बदल जाएंगी। इस अमल के करने से इंशाअल्लाह अल्लाह पाक बहुत जल्द आपकी हर दुआ को सुनेगा और कबूल फरमाएगा। आज का वजीफा कुरानी आयत का वजीफा है और कुरान पाक में इतनी ताकत है कि कुरानी अमल करने से आपकी तमाम मुश्किलात हल हो सकती हैं, आपको तमाम मुसीबतों से निजात मिल सकती है। इसलिए आपने इस अमल को, इस वजीफे को पूरी तवज्जो यकीन से करना है। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आप पर अपनी रहमत की बारिश जरूर बरसाएगा। आज का वजीफा उन लोगों के लिए है जो अपने बेटे या बेटियों के रिश्तों की वजह से परेशान हैं, उनकी शादियां नहीं हो रही, उम्र गुजरती जा रही है लेकिन कहीं से अच्छा रिश्ता नहीं मिल रहा। तो ऐसी सूरत में इस अमल को, इस वजीफे को लाजम करें। इस अमल के करने से इंशाअल्लाह बहुत जल्द रिश्ता भी मिल जाएगा, शादी भी हो जाएगी और आपके बेटों की या बेटियों की जिंदगी आबाद हो जाएगी, सदा उनके घर आबाद रहेंगे, खुशहालियों से उनकी जिंदगियां गुजरेंगी, खुशहालियां उनकी जिंदगी में आना शुरू हो जाएंगी। बस आपने इस अमल को करके उनके लिए खुसूसी दुआ करनी है। इस अमल को वालिदैन अपने बच्चों के लिए भी कर सकते हैं, बहनें अपने भाइयों के लिए भी कर सकती हैं, भाई अपनी बहनों के लिए भी कर सकते हैं। बहुत ही आसान अमल है, छोटा सा अमल है, कुरानी आयत का अमल है। इसलिए आप इस अमल को, इस वजीफे को लाजम करें, इंशाअल्लाह आपको फायदा जरूर होगा। वीडियो से मुकम्मल मुस्तफीद होने के लिए मेरी आपसे एक गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो बेल आइकन को दबा के ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक करें ताकि फ्यूचर में हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक आसानी पहुंच सके। इसके अलावा मेरे फेसबुक पेज अक्सा इस्लामिक एजुकेशन को जरूर लाइक करें। अगर आप कोई सवाल पूछना चाहते हैं तो फेसबुक पे मुझसे राब्ता कर सकते हैं या वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, हम आपकी रहनुमाई जरूर करेंगे। तो अब हम चलते हैं वजीफे की तरफ और बताते हैं कि आपने वजीफा करना किस तरीके से है। वजीफा करने का तरीका अच्छी तरह सुन लें और समझ लें। आपने दिन में किसी भी टाइम, किसी भी वक्त या किसी भी नमाज के बाद इस अमल को, इस वजीफे को करना है। बेहतर ये है कि आप कोई एक वक्त मुकर्रर कर लें और नमाज अदा करने के बाद आप इस अमल को, इस वजीफे को करें। यानी जब आपने इस अमल को शुरू कर लेना है तो आपने नमाज की पाबंदी लाजम करनी है और कोई एक नमाज के बाद आपने इस अमल को, इस वजीफे को करना है तो ये ज्यादा बेहतर है। अगर नमाज के बाद आपने अमल नहीं करना तो दिन में किसी भी टाइम आप इस अमल को, इस वजीफे को कर सकते हैं। करना आपने ये है कि आपने सूरतुल फुरकान की इस आयत का विर्द करना है। ये आयत क्या है और इसे पढ़ना कैसे है ये भी तवज्जो से सुन लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वा हुवल्लज़ी खलका मिनल माई बशरन फजअलहु नसबन व सिहरा व काना रब्बुका क़दीरा। इस आयत मुबारका को आपने रोजाना 313 मरतबा पढ़ना है। इसके अव्वल और आखिर आपने 21-21 मरतबा दरूद इब्राहिमी लाजम पढ़ना है। दरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं, जबकि दरूद इब्राहिमी ज्यादा अफजल है, ज्यादा फजीलत वाला है, ज्यादा बरकतों वाला है, इसलिए आप दरूद इब्राहिमी पढ़ें तो ज्यादा अफजल है। आपने सूरतुल फुरकान की इस आयत मुबारका को 313 मरतबा पढ़ के अव्वल आखिर आपने दरूद पाक पढ़ना है
ہے وظیفہ مکمل کرنے کے بعد آپ نے اپنی بیٹی کا نام یا بیٹے کا نام یعنی جس کی آپ نے شادی کرنی ہے اس کا نام اس کا چہرہ اپنے تصور میں رکھنا ہے اور اللہ کی بارگاہ میں آپ نے خصوصی دعا کرنی ہے۔ دعا آپ نے نہایت عاجزی سے کرنی ہے، انکساری سے کرنی ہے کہ مولا اس عمل کو میں نے خالص تیری رضا کے لیے کیا ہے، مولا مجھے اپنی رضا میں راضی فرما۔ یا اللہ اس عمل کو میں نے اپنے بچوں کے لیے شروع کیا ہے، ان کے لیے بہترین رشتے عطا کر ان کے اعلیٰ اور اچھے گھرانوں میں شادیاں ہو جائیں، ان کے مقدروں کو چمکا دے، ان کے نصیب کو چمکا دے۔ اس طرح آپ نے اپنے لفظوں میں اللہ سے خصوصی دعا کرنی ہے۔ انشاءاللہ اللہ پاک اس عمل کے کرنے والے کی ہر دعا کو سنے گا اور قبول فرمائے گا۔ اس عمل کو اس وظیفے کو آپ نے مسلسل 21 دن تک کرنا ہے۔ اب یہاں مسئلہ آ جاتا ہے خواتین کے خاص ایام کا، تو خواتین اپنے خاص ایام میں اس عمل کو چھوڑ دیں، اس عمل کو سکپ کر دیں، جب پاکیزگی حاصل کر لیں دوبارہ اس عمل کو شروع کریں، اور جتنے دن آپ نے پہلے اس عمل کو کیا تھا وہ پہلے دن اگلے دنوں میں ایڈ ہوں گے۔ اسی ترتیب سے اسی طریقہ کار سے آپ اس عمل کو اس وظیفے کو مکمل کر سکتی ہیں اور اس عمل کے فوائد سے مستفید ہو سکتے ہیں۔ بہت ہی آسان عمل ہے، چھوٹا سا عمل ہے، اس عمل کے کرنے سے بہت جلد بچوں کے رشتے مل جائیں گے، بچوں کی شادیاں بھی ہو جائیں گی اور وہ سدا اپنے گھروں میں آباد رہیں گے۔ قرآنی عمل ہے، قرآنی وظائف ہیں، اور قرآنی وظائف تو ہوتے ہی بہت طاقتور اور پاورفل ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی نے ہر مشکل کا حل قرآن پاک میں رکھا ہے، ہر مسئلے کا حل قرآن پاک میں رکھا ہے۔ اگر ہم یقین اور توجہ کے ساتھ قرآنی آیات کا ورد کریں، قرآنی سورتوں کا ورد کریں یا اللہ کے ناموں کا ورد کریں، تو اسی خوشی پر اللہ ہمیں عطا کرتا ہے کہ میرا بندہ میری پاکی بیان کر کے مجھ سے مانگ رہا ہے، اسی خوشی پر اللہ آپ کو عطا کر دے گا۔ اور یاد رکھیں جب آپ نے دعا مانگنی ہے تو نبی کا صدقہ دے کر آپ نے اللہ سے مانگنا ہے، فاطمہ الزہرا کا صدقہ دے کر آپ نے اللہ سے مانگنا ہے۔ انشاءاللہ اللہ پاک آپ کی ہر دعا کو سنے گا اور قبول فرمائے گا۔ آپ اس عمل کو اس وظیفے کو خود بھی کریں، اپنے عزیز و کار، فیملی ممبرز، فرینڈز اور نیبرز کے ساتھ شیئر بھی کریں تاکہ تمام لوگ اس وظیفے سے مستفید ہوں، آپ کو اور مجھے صدقہ جاریہ کا ثواب ملتا رہے۔ آخر میں اللہ سے دعا ہے اللہ ان تمام باتوں پر مجھے اور آپ تمام سامعین کو عمل کرنے اور دوسروں کے ساتھ صدقے کی نیت سے شیئر کرنے کی توفیق دے، پنجگانہ نماز پڑھنے کی توفیق دے، صراط مستقیم کے راستے پہ چلنے کی توفیق دے اور امت محمدیہ کے تمام مسلمانوں کی مشکلات کو حل فرمائے، آمین۔ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو دبا کے آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔